ये बोल रही हूँ ये यहाँ से गए। क्या मतलब है सिर्फ बलोचों को इजाजत दे, हमें भी इजाजत देना। आपके कैंप में सारे लोग मौजूद हैं। आप मुझे ये बताएं, आप मुझे ये बताएं, आप जब आई थी सुबह, मैंने सारे बंदे छोड़े जो आप अभी का बताएं, अभी आप अभी को छोड़े ना, अभी को जिस तरह आपने एक्ट किया उसकी वजह से एक्ट नहीं किया है आपने, ये बाढ़ पहले लगाई है, बाढ़ आपने पहले लगाई है, पहले इनको नहीं छोड़ रहे, पहले से आप इनको तो नहीं छोड़ रहे। आप किसी रिट को मानने को तैयार नहीं। तो कौन सा रिट बताएं, एंट्री पॉइंट कहाँ है? मैं बोल रही हूँ को मानने के लिए तैयार है, हर चीज का बलतर। पहले इन लोगों को वहाँ जाने दिया, फिर वहाँ से इधर कोई बंदा नहीं है। ये आप क्या बोल रहे हैं? ये लोग वहाँ अंदर मौजूद थे, चाय पीने गए हैं, बड़ा जुर्म किया, चाय पीने गए हैं। आपको एक दफा मैंने नहीं देखा। अगर मैंने आपको सबूत दे दिया तो आपने जो दिखा मारा है ना, आप इधर से उधर गए, थोड़े आपके घर की खवातीन आज जो टेस्ट करने के लिए मुझे आप कार्रवाई ऐसा ही होता है? जरा बताइए। जब अपने बच्चों को देखा तो फिर आप तो ठेका लेके आई हैं इस मुल्क के रोजगारों के खिलाफ बात करने के लिए। वही हम कह रहे हैं, वही बात कर रहे हैं। हम इससे अपने मुल्क के हम उन पॉलिसियों के खिलाफ खड़े हो रहे हैं और जो इन पॉलिसियों को चला रहे हैं उनके साथ। आप तो नहीं वो पॉलिसी बना रहे हैं, हम तो समझते हैं कि आप लोगों के जो मसाइल हैं उसको भी हम समझते हैं। हम ये कह रहे हैं जो ये पॉलिसियां बना रहे हैं हम उन पॉलिसियों के खिलाफ हैं और उन लोगों के खिलाफ हैं जो ये पॉलिसियां बना रहे हैं। वो आपके ऊपरी तबका है, आपके जर्नैल है, अब जो मिल मिला के ये आपके एंटी स्टेट की बात नहीं, हम फौज के खिलाफ बात नहीं कर रहे, हम फौज के खिलाफ भी बात कर रहे हैं, हम उन पॉलिसियों के खिलाफ बात कर रहे हैं। समझ जाए इस बात। जरा ऑन द कैमरा बताएं ये लोग ऑन द कैमरा ही पहले बंदे छोड़े थे। आप ही ऑन कैमरा बताएं कि मैं जब आई थी बलोचिस्तान के जो लोग हैं कैंप में मौजूद हैं, आप गलत फहमी करती हैं और इस तरह चलाती हैं। हर टाइम आपने इस तरह किया हुआ है, इस तरह न करें। आप कहते हैं इस तरह से बात नहीं करती, आप कहते हैं कि ये नहीं होता वो नहीं होता, आप पता नहीं क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं हमसे। हमने आपसे पूछा अगर स्टेट ने आपको मना किया है हमें जाने से, आप हमें वो ऑर्डर दिखाएं, हम भी तो देखें ना कौन सी स्टेट की रिजल्ट से हम चैलेंज कर रहे हैं। जरा हमें दिखाएं ना, कोई कागज होगा, कोई कार्रवाई तो होगी। वो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट उस तरफ है और वो देखे ताहिरा अब्दुल्ला उस तरफ है, तो हम क्यों उस तरफ नहीं है? हम भी तो राइट्स एक्टिविस्ट हैं, हम क्यों उस तरफ नहीं जा सकते? सीन क्रिएट किया जी नहीं, सीन क्रिएट करती हैं आप, सिचुएशन क्रिएट करती हैं। आप पहले आई थी, आपके बंदों को छोड़ा है और वो भी कैमरे में मौजूद है। मैं यहाँ इसलिए आई हूँ क्योंकि आपने इनको नहीं छोड़ा। मैं यहाँ से आई हूँ, एक बुलाने पर आप भी माहिर हैं, आप लोग भी माहिर हैं। फिर वीडियो बनाना स्टार्ट करती हैं, पहले फोर्स को देखे देती हैं। हम 4 रस्ते चेंज करके बताए गए, हमने आपसे रिक्वेस्ट की कि हमें छोड़ दें, हम इनको नहीं छोड़ेंगे। ये सारा चीज सर आप लोग क्रिएट कर रहे हैं पिछले 2 महीनों से, या आप लोगों के हस्बैंड हमारे नहीं लगा, हमसे इतना नहीं हो पाएगा। हम महत्व औरतें हैं, हम सब जितने लोग हैं हमारे साथ कांग्रेस हैं, उसको इधर आने की इजाजत है। मैडम आप हमारे मुकाबले हजारों बार तो आप मुझे गिरफ्तार कर चुके हैं। गिरफ्तार वो आप आज करें या ना करें अलग बात। अच्छा जी, तो इन्होंने क्या पोस्टली इंटर होने ठीक है, जब मैं आया हूँ मेरी पोस्ट देखो वीडियो आप लोगों ने धक्के दिए, उनको कह रहे हैं धक्के दिए, ये झूठ बोल रहे हैं। आप कह रही है हमारे बंदों को धक्के दिए। मैडम कुछ किया उन्होंने, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ। दिखा दे, वीडियो दिखा दे, पार करके ये ले वीडियो दिखा दे। नहीं देखिए आप अपना वीडियो दिखा दे जो आपके पास। आप एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम कर रहे हैं ना, आप खुद एक कानून की जो है खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। मुझे बताएं कि वजह क्या है इनको इधर ना आना? सब आ रहे थे, ये सुबह भी लेके आते तो कहाँ सुबह भी लेके आते रहे। नहीं इस तरह नहीं, इन्होंने पोस्टली इंटर मैडम थोड़ा आपके कहने पे तो नहीं करेंगे। आप मुझे ऑर्डर पास ना करें, मैंने अपना काम किया। मेरा काम ये है कि मैंने रिट और सिक्योरिटी को देखना है और आप मेरी कोर्ट को देखे हमारे नहीं तो इस तरह नहीं है।
دیکھیں بات نہیں، میں تو ویسے بات نہیں، میں ویسے بھی اکیلی اندر اس لیے نہیں جاؤں گی کہ ہم نے یہاں پہ پروٹیسٹ کال دی ہوئی ہے. میڈم آپ کی اجازت ہے آپ تشریف لے لیں. ٹھیک ہے، یا ہم سب جائیں گے. میں اکیلی اس لیے اندر نہیں جاؤں گی کہ لیفٹ ڈیموکریٹک فرنٹ کی سب. میڈم آپ کتنی دفعہ ہمارے ساتھ رہی؟ معلوم ہے لیکن آپ نے خود نوٹ کیا ہے کیوں دھکے مارے. آپ بات کر لیتے ہیں، نہیں مارے دھکے مارے ہیں، میں نے خود دیکھا ہے. لیول آپ ان سے بات کر لیتے ہیں، کتنی دفعہ آپ سے بات ہوتی ہے؟ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ چکے مارے نہیں میڈم، لیکن اس کے اوپر سے تو وہ گرتے ہیں نا. میڈم انہوں نے کیا ہے تو تب بات. سنیں، یہ پینل ڈسکشن میں پروفیسر منظوری یہاں سے گیا ہے شاید دینے کے لیے، ٹھیک ہے، 1 گھنٹے کی بریک میں. اب میں ان کو بول رہی ہوں کہ ان کو اندر آنے دے، نہیں آنے دے رہے، پورا پروگرام رکا ہوا ہے. تو انہوں نے اس لیے اس میں پاؤں رکھا نا. لیکن بات نہیں پاؤں رکھا نہیں، اندر آئے نہیں کوئی نہیں آیا. اور بالکل یہ بندہ دھکے مارا. کون اندر آیا ہے؟ جب آپ لوگ اتنا اڑ جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد کوئی راستہ نہیں رہتا نا. پھر آپ کو دوسروں کو آپ میڈم، مجبور جب کرتے ہیں، میری بات سنیں. ایگریسو ہو جائے، آپ مجبور کر دیتے ہیں نا. دیکھیں اب صبح سے آپ دیکھیں پچھلے دو تین اس کے پروگرام چل رہا ہے. میڈم ابھی اس طرح میں اس لیے اکیلی اندر نہیں جاؤں گی کہ وہ انہوں نے غلط ایک کام کیا، فورسلی کیا، جس کی وجہ سے ہی مسئلہ. ان کو تو تم لے جائیں، آپ تو جائیں، اندر جائیں، ان کو تو آپ جائیں. بر بابا پروگرام چلی سے ندانا رویہ اندر اس کو چیک کریں. یہ 1 منٹ جائے گا سر. ان کا کیا تعارف ہے مجھے بتا. 1 منٹ رک جائے. پروفیسر ہے یونیورسٹی کا، ٹھیک ہے نا. آپ اکیلے اور آپ نے کتنے جانا ہے؟ باقی اور کتنے جائے آپ ان کو میں رنگ کر دیں. آپ کیا 1 سیکنڈ بتائیں گے آپ اپنا. بیار اما کو بیاہ نہیں چڑھا. یہ مسنگ پرسن فیملی ہے 14 سال سے. یہ تو آپ نہ بھی کہیں ان کو جانے دیں، اور پہلے بھی جانے دیں. ان کو تو آپ نہ بھی کہیں میں جانے دیں، آرام سے کر. جو بلوچستان کے ہیں، جو کیمپ میں ہیں، وہ بھی چک جاتے ہیں. راستہ دے دیں آرام سے. ایک ہو گئے، ایک ہو گئے. 1 منٹ جب مجھے تعارف کرائیں سر. مسنگ پرسن فیملی ہے. مسنگ فیملی ہاں فیملی ہے. آ جاؤ، یہ ساری فیملی سے. بھائی ابھی شاید ہم بدبختی ہے کو نہیں لکھا کو نہیں کہ ڈاٹے مسائل. آپ کیا فیملی ہے نہیں، تھوڑا سا مجھے بتا دیں. اس کو میں نے نہیں دیکھا، ان کو میں نے دیکھا. جو ہے میں ان کو کوئی ان کو جانے دیں. کپڑے دیکھو کیا ٹھیک ہے جی. آپ کے یہاں آپ ساتھ ہیں؟ جو ہے ان کو وہ آپ نہ بھی کہتے تو ہم جائیں گے. ہم نے کیا کیا ہے آپ بتائیں. یہ نہیں ہے کلر. آج مجھے یہ دیکھیں، میں نے نہیں دیکھا. یہ دیکھیں گے میڈم صاحبہ، میں ان کو یہ دیکھیں نا چہرے ماسک اور یہ سر. آپ کو میں نے نہیں دیکھا. جو ادھر کیمپ میں ہے وہ میں نے دیکھا. کیمپ والا ہے بابا ڈی جی خان سے. یہ آج سے پہلے آیا ہو تو آپ مجھے بتائیں. آپ کو نہیں پتا، آپ تو رات کو بھی چلی جاتی ہیں. نہیں کوئی نہیں چلی جاتی. آپ تو ادھر ان کو سردی میں مار دیتی ہیں سب کو، ٹھیک ہے، اور خود چلی جاتی ہیں. 9 بجے آپ آئیں اور گرم والی اس میں کیا بات ہے. ٹھیک ہے. جو بلوچستان سے کیمپ سے نکل کے ہیں وہ جاتے ہیں. آرام سے آرام سے آرام بس آپ اسپیچ ہے. نہیں، اسپیچ کی بات نہیں ہے. بات یہ کہ ہم نے وقت درائے اٹھتا ہے بابا ایسا کرے دیتے نہیں تو نا.